दिन कदरे गर्म होने लगे हैं, मौसम खुशगवार है, लेकिन यहाँ पहली जैसी रौनक नहीं। कश्मीरी अवाम अब मौसम से लुत्फ अंदोज होने के लिए घरों से कम निकलते हैं। आज 9 फरवरी है, जुमा का दिन है, कर्फ्यू अभी तक लगा हुआ है। एयरपोर्ट से शहर तक सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स की दर्जनों चौकियां कायम हैं, जहां गाड़ियों की बहुत जबरदस्त तलाशी ली जाती है। कश्मीर जन्नत नजीर में कर्फ्यू अब रवाज बना जा रहा है। यहाँ मौत का सन्नाटा है, जिसे सरकारी हेलीकॉप्टर या फौजी गाड़ियों की आवाज ही तोड़ती है। गैर सरकारी तखमीनों के मुताबिक गुज़श्ता 6 हफ्तों के दौरान 1 लाख फौजी, नीम फौजी और पुलिस के अफराद कश्मीर में लगाए जा चुके हैं। अब अगर ये जंग नहीं तो फिर और क्या है। श्रीनगर के लाल चौक में धमाके के बाद फौज की फायरिंग में हलाक होने वाले नौजवान के वालिद डॉक्टर मोहम्मद यूसुफ का ताल्लुक भगत बारजाला से है। वो इस वाक़या पर सख्त दिल गिरफ्तार हैं। खुद पुलिस के एक आला अफसर का कहना है कि अगर हुकूमत इस तरह हालात पर काबू पाना चाहती है तो वो गलती पर है। लाल चौक का बारौनक बाजार अब बंद रहता है। श्रीनगर के 7 किलोमीटर दूर पांटा चौक में बसों के मुसाफिरों को उतार कर बेरहमी से उनकी तलाशी ली जाती है। अभी 1 हफ्ते कबल एक पुलिस वाले को फौजी जवान ने सिर्फ इसलिए गोली मार कर हलाक कर दिया था कि वो खुद को कानून का मुहाफिज करार दे रहा था। अखबारी नुमाइंदों से फौज का रवैया बेहद खराब है। फोटोग्राफरों से कैमरे छीन लिए जाते हैं, कैमरों से फिल्म निकाल ली जाती है और बाद में ये उज़र तराशा जाता है कि फौज असलिया बाजियाब करने की मुहिम चला रही है। श्रीनगर में मुसलसल कर्फ्यू के बायस जरूरियात जिंदगी की किल्लत हो गई है। लोग गोश्त को तरसने लगे हैं। यहाँ फौज पथराव के जवाब में गोलियां इस्तेमाल कर रही है। घरों की तलाशी जारी है। सहाफियों के टेलीफोन पुरस्रार तौर पर डेड रहते हैं। जब गवर्नर से आजादी सहाफत के बारे में सवाल किया जाता है तो वो पलट कर कहते हैं कि क्या मार्गरेट थीचर आयरलैंड में हंगामों की खबरों से खुश होती होंगी। मकामी रिपोर्टरों पर कड़ी पाबंदियां हैं। उनके कर्फ्यू पास रात 8 बजे के बाद कारआमद नहीं रहते। जाइना कदल के रहने वाले CRPF के मुजालिम की शिकायतें करते हैं। उनका कहना है कि ये हिंदू हमें हर रोज कत्ल कर रहे हैं। लोगों को भारतीय तिरंगे से नफरत हो गई है। भारत का नाम बड़ी तहकीर से लिया जाता है। यहाँ एयर इंडिया के बोर्ड्स पर लफ्ज इंडिया मिटा दिया गया है और पेट्रोल पंपों से लफ्ज भारत। जगमोहन का श्रीनगर पुरसुकून नहीं। मौलाना आजाद रोड 12 फरवरी को धमाकों से पेट्रोल पंप को नुकसान पहुंचा। ये पहला मौका है कि किसी निजी मलकियत को नुकसान पहुंचा, वगरना एहतजाज करने वाले अफराद आम लोगों को नुकसान नहीं पहुंचाते। ये बात बहुत वाज़ेह है कि अवाम आजादी पसंदों के साथ हैं। गुज़श्ता 1 माह के दौरान जब से जगमोहन ने इक़्तिदार संभाला है, एक भी हुर्रियत पसंद गिरफ्तार नहीं किया जा सका। एक रिटायर्ड जज ने इसकी वजह यह बयान की है कि अवाम इंतजामिया से ताउन नहीं करते, वो हुर्रियत पसंदों के साथ हैं। ये वो सूरत हाल है जिसमें पुलिस का एक SP भी कहता है कि दिल्ली में बैठे हुए लाला अपने दिलों को टटोलें और ये अंदाजा लगाएं कि सियासी और इक्तसादी अदम इस्तेहकाम की वजह क्या है। एक और पुलिस अफसर का कहना है कि फौज की तलबी मसले का हल नहीं। शाहराहें, गलियां, बस्ती, मोहल्ले और शहर आजादी के नारे से गूंजे तो राजबून में जलजले आने लगे। मकबूजा कश्मीर के कई इलाकों से लाखों कश्मीरी मर्द, औरतें, बच्चे और बूढ़े एक बार फिर आजादी के तराने गाते हुए श्रीनगर पहुंचने लगे। उनकी मुट्ठियां बिछी हुई थी, चेहरे सुर्ख हो रहे थे, आंखों में अज़्म हौसला था। उनकी तादाद 15 लाख से कम नहीं थी। वो भारतीय मुजालिम पर सरापा एहतजाज थे। ये लोग सिर्फ एहतजाज कर रहे हैं SP साहिब। एक नौजवान ने श्रीनगर के SSP MA चौधरी से कहा, जो बड़ी परेशानी के आलम में जुलूस मुंतशिर करने की हिदायत जारी कर रहा था। पुरअमन लोग हैं, अक़वाम मुत्तहिदा के मुबस्सर के दफ्तर तक जाएंगे और फिर यादाश्त पेश करके मुंतशिर हो जाएंगे। आप इन्हें चलने दें प्लीज। मगर आज 1 मार्च है, मेरी सालगिरह का दिन, और मैं केक मेज पर छोड़कर यहाँ आया हूँ SP। मेजर राव ने तल्ख लहजे में कहा। स्टेन गन उसके पास थी। अगर जुलूस को यूं ही चलने देना था तो मुझे क्यों तलब किया गया। मेजर प्लीज। SSP के चेहरे की रंगत फक होने लगी। सर, एक हवालदार ने करीब आकर कहा, रिपोर्ट ये है कि ज़ुकूरा, तेगपुरा और बीमीना बाईपास के इर्द गिर्द 15 लाख अफराद जमा हो चुके हैं। शालीमार के इलाके में भी जबरदस्त जुलूस चल रहा है। उसी वक्त फौजी जीप के वायरलेस चिल्लाने लगे। ऑपरेशन रूम से कोई ब्रिगेडियर बरस रहा था। क्या तमाशा लगा रखा है राव? उन्हें ज़कुरा क्रॉसिंग से आगे मत बढ़ने दो। समझ गए? यस सर। मेजर राव की आंखों में शैतानी चमक ऊद कर आई। उसने फातिहाना अंदाज से SSP को देखा। जवान के लात मारी और जीप पर चढ़ गया। चलो, उसने फातिहाना शान से हाथ लहराकर हुक्म दिया, मेरे पीछे आओ। भाग जाओ, कांस्टेबल अब्दुल रहमान ने चिल्ला कर कहा। ज़कुरा क्रॉसिंग पर जमे गफीर था और अब्दुल रहमान वायरलेस पर लोगों के कत्ले आम का हुक्म सुन चुका था। तुम्हें खुदा का वास्ता भाग जाओ यहाँ से, फौज आ रही है। मगर हमने क्या जुर्म किया है?
ایک نوجوان نے سینہ تان کر کہا، ہم تو پرامن طور پر جا رہے ہیں، کسی نے ایک بھی پتھر مارا؟ کیوں بھائی، وہ تمہیں مار ڈالیں گے۔ عبد الرحمان کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ قتل کر دیں گے تمہیں، ہم تیار ہیں، کے لیے جان دینے میں کوئی نقصان نہیں۔ کئی افراد ایک ساتھ بولنے لگے۔ اسی لمحے فوج کی 4 گاڑیاں کراسنگ پر جلوس کی طرف آتی ہوئی دکھائی دی۔ عبد الرحمان دیوانہ وار فوجی جیپ کی طرف دوڑ گیا۔ وہ چلا چلا کر کہہ رہا تھا، یہ پرامن لوگ ہیں صاحب، انہوں نے پتھر بھی نہیں مارا کسی دکان پر۔ ہٹ جا بے، راؤ نے کسی بدمست ہاتھی کی طرح جھوم کر کہا، اور پھر اس کی سٹین گن گولیاں اگلنے لگی۔ ذکورہ کراسنگ پر خون بہنے لگا۔ یہی روح فرسا منظر تیغ پورہ میں لوگ دیکھ رہے تھے۔ بیمینا بائی پاس بھی کشمیری مسلمانوں کے لہو سے تر ہو رہی تھی۔ شالیمار میں آج حسین نظارے دیکھنے والا کوئی نہ تھا۔ وہاں لاشیں گر رہی تھیں، 10 20 40 60 نہیں 100 لاشیں، جوانوں کی، بچوں کی، بوڑھوں کی اور عورتوں کی۔ یہ نری درندگی تھی۔ مقبوضہ کشمیر کے سابق چیف جسٹس مفتی بہاؤالدین فاروقی نے کہا، یوں لگتا ہے جیسے فوجی خون کے پیاسے ہوں۔ انہوں نے گواہ قتل میں 21 جنوری کو زخمیوں پر فائرنگ کی تھی۔ وہ صرف قتل کی نیت سے فائرنگ کر رہے تھے۔ ان کا مقصد جلوس کو منتشر کرنا نہیں، جلوس میں شامل لوگوں کو قتل کرنا تھا۔ عاصم یہ سب کچھ دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھیں جل رہی تھیں۔ وہ رونا چاہتا تھا مگر اس نے آنسوؤں کے آگے بند باندھ رکھے تھے۔ سکندر نے یہی تو کہا تھا، دانش مندی کا مظاہرہ بے حد ضروری ہے۔ وہ لاشیں اٹھاتا رہا، زخمیوں کو ہسپتال لے جاتا رہا، مگر اس دوران وہ بار بار قسم کھا رہا تھا، ایک ایک قطرہ خون کا حساب لیا جائے گا۔ یہ بات اسے اچھی طرح معلوم تھی کہ جب یوم حساب آئے گا تو سٹین گنیں بھی ظالموں کو نہیں بچا سکیں گی۔ اس نے ہر لاش کے زخم گنے، ہر شہید کا سینہ چھلنی دیکھا، ہر زخمی کو حوصلہ دیا، اور پھر جب وہ تنہا رہ گیا تو اس کی آنکھیں برسنے لگی۔ آج وہ خود کو واقعی تنہا محسوس کر رہا تھا۔ ہر طرف سے فون آ رہے تھے، وائرلیس پر تفصیلات طلب کی جا رہی تھی، اور وہ اکیلا تھا۔ سری نگر میں قتل عام کے بعد 21 شہروں اور قصبوں میں کرفیو لگا دیا گیا ہے۔ مرکزی کنٹرول روم میں یہ اطلاع صاف اور واضح طور پر سنی گئی۔ کرفیو کی پابندیاں بے حد سخت ہوں گی۔ نماز جمعہ کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ لوگوں کو اطلاع کر دی جائے 500 سال بعد پہلی مرتبہ موئے مبارک کی زیارت بھی ممنوع قرار دے دی گئی ہے۔ عوامی رد عمل کیا ہے؟ ایک بزرگ ہستی نے پوچھا۔ بزرگ کی آنکھیں نم تھیں۔ 10 لاکھ کی آبادی والا سری نگر فی الوقت شہر خاموشاں بن گیا ہے حضرت۔ دوسری طرف سے جواب ملا، میری اطلاع یہ ہے کہ مختلف شہروں سے ہزاروں نوجوان سر پر کفن باندھ کر سری نگر کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ اللہ اکبر، بزرگ نے رقت آمیز لہجے میں کہا۔ ہم ان سے پیچھے رہ گئے، ہم جو خود کو ان کا رہنما کہتے ہیں، کس قدر پیچھے ہیں ان سے۔ سن رہے ہو تم محمد بن قاسم؟ میں سن رہا ہوں حضرت، اور آپ کی رہنمائی کا طلبگار ہوں۔ وائرلیس پر عاصم نے بھرائی ہوئی آواز میں جواب دیا۔ تب پھر سنو میرے بچے، بزرگ کے لہجے میں مان ہی ٹھہراؤ آ گیا۔ ان کفن پوش جوانوں کو روک لو، کسی بھی طرح سکندر اعظم سے رابطہ کرو، ان تک پہنچو اور کہو کہ جان دینے کا طریقہ یہ نہیں۔ بس اور کیا کہوں، اللہ تمہارا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ محترم، خدا حافظ۔ بزرگ نے سر جھکا لیا۔ یہ جھکا ہوا سر کشمیریوں کے اٹھے ہوئے سروں کا ترجمان تھا۔ جمعہ 2 مارچ کی شب کشمیریوں نے اس طرح گزاری کہ ہر بستی سے، ہر محلے میں اللہ اکبر کے نعرے گونجتے رہے۔ وال سٹریٹ جرنل کا نمائندہ جارج میلون اس رات صرف 2 خبریں بیچ سکا۔ پہلی یہ کہ سری نگر نعرہ تکبیر سے گونج رہا تھا، اور دوسری یہ کہ بھارت کے مزید سینکڑوں فوجی طیاروں کے ذریعے سری نگر ایئرپورٹ پر اتر رہے ہیں۔ نوجوانوں کی ایک مشتعل ٹولی نے پورے علاقے کا چکر لگایا، اور پھر اس ٹولی کا ایک حصہ لال چوک سے چھانا پورہ کی طرف بڑھ گیا۔ ایک نوجوان بے حد غصے میں تھا۔ ان میں سے بعض اس گروپ سے کٹے تھے جس نے لال چوک سمیت متعدد علاقوں میں بھارتی فوج پر حملے کیے تھے۔ ان میں سے 2 نے 8 مقامات پر بھارتی فوج سے مقابلہ کیا تھا۔ ان مقابلوں میں 7 بھارتی فوجی ہلاک ہو چکے تھے۔ ابھی تک انہیں اطلاع ملی تھی کہ سوپور اور باندی پورہ میں فوج کی اندھادھند فائرنگ سے 12 حریت پسند شہید ہو چکے ہیں۔ گروپ سے کٹنے والی یہ ٹولی منگل کی صبح تک انفرادی کارروائی میں مصروف رہی، اور جب بدھ کی صبح طلوع ہونے لگی تو ناکہ بندی سے بچنے کے لیے یہ چھانا پورہ کی طرف چلنے لگی۔ ان نوجوانوں کو علم نہ تھا کہ وہ جس علاقے میں جا رہے ہیں وہاں دشمن پہلے ہی گات لگائے ہوئے بیٹھا ہے۔ وہ جوش اور اشتعال کے باعث اس فوجی دستے کو بھی نہ دیکھ سکے جو ان کو گھیر چکا تھا، اور جب انہوں نے فوجیوں کو پہلی مرتبہ دیکھا تو انہیں بہت دیر ہو چکی تھی۔ چھانا پورہ کی بستی میں لوگ بیدار ہوئے تو ہر طرف دھماکوں کی آواز آ رہی تھی۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ مسجد کے پیش امام نے سخت سردی کے باوجود باہر نکل کر گلی سے آواز لگائی، دھماکے کہاں ہو رہے ہیں؟ کہیں قریب ہی۔ پیش امام کے پڑوسی عبد الرحمان نے گھر سے نکلتے ہوئے کہا، میرا خیال ہے کہ حریت پسند اور فوجی آپس میں ٹکرا گئے ہیں۔
اللہ مالک ہے سب کا۔ پیش امام نے مسجد کے بلند مینار کی طرف بغور دیکھتے ہوئے ایک طویل سانس لے کر جواب دیا، چلو تم اندر چلو، کسی کو باہر مت نکلنے دینا۔ نورا کیسی ہے؟ نورا عبد الرحمن کی بیوی کا نام تھا، جو 2 روز سے بخار میں پھنک رہی تھی۔ ابھی اس کا بخار ٹوٹا نہیں۔ عبد الرحمن بولا، اتر جائے گا، تم فکر مت کرو۔ تمہاری بہن زائنہ اس کا بہت خیال رکھ رہی ہے، بس اس سے کہنا کہ نورا کو باقاعدگی سے دوا پلاتی رہے۔ بہت بہتر امام صاحب۔ عبد الرحمن نے ابھی یہی کہا تھا کہ فائرنگ سے پورا علاقہ لرز اٹھا۔ خدایا رحم کرنا۔ عبد الرحمن کا دل خوف سے بہت تیزی کے ساتھ دھڑکنے لگا۔ اتنی سردی کے باوجود اسے پسینہ آنے لگا۔ وجہ یہ تھی کہ گزشتہ کئی روز سے چھانا پورا کے رہنے والے سینٹرل ریزرو پولیس فورس کی زیادتیوں سے پریشان تھے۔ گزشتہ دنوں پورے محلے کی زبردست تلاشی ہوئی تھی اور نیم فوجی دستے عبد المجید نامی نوجوان کو اس کے بوڑھے باپ غلام محمد شیخ سمیت اٹھا کر لے گئے تھے۔ ابھی تک ان دونوں کا کوئی پتہ نشان نہیں ملا تھا۔ فائرنگ تیز ہوتے ہی گھروں کی بتیاں بجھنے لگیں۔ گھر والے اپنے ان لوگوں کو آواز دینے لگے جو ابھی تک باہر تھے۔ دکانیں بند ہونے لگی اور پھر اچانک بارود کی بو ہر طرف پھیلتی چلی گئی۔ فائرنگ اب بہت قریب ہو رہی تھی۔ لانس نائک ٹھاکر رمیش آف 4th راجپوت رائفل سر، 2 اگروادی ہماری فائرنگ سے تڑپ رہے ہیں اور باقی فرار ہو گئے ہیں۔ اگلا حکم سر، اوور۔ مونچھوں پر تاؤ دیتے ہوئے لانس نائک رمیش نے بڑے فخریہ انداز میں اطلاع دی۔ اس وقت پوش پورا کی بستی کے ارد گرد 4th راجپوت رائفلز کے سینکڑوں آہن پوش اور مسلح جوان پھیلے ہوئے تھے۔ ہر طرف بارود کی بو تھی۔ ایک طرف شدید ترین فائرنگ کے بعد 2 جھونپڑیاں دھڑا دھڑ جل رہی تھی اور ان کے بالکل قریب 2 نوجوانوں کی چھلنی لاشیں نظر آ رہی تھی۔ ارد گرد گپ اندھیرے اور گہر و دھند کے باوجود جلتی ہوئی جھونپڑیوں کی روشنی ان دونوں کے چہرے منور کر رہی تھی۔ ان کے چہروں پر عجیب سی مسکراہٹ تھی، بڑا اعتماد تھا۔ ان کی کھلی آنکھیں ابھی تک بے جان نہیں ہوئی تھی۔ ہونٹ سل جائیں مگر جرأت اظہار رہے۔ دل کی آواز کو مدھم نہ کرو دیوانو، ڈل چکی رات تو اب قہر بھی چھٹ جائے گی، اب بھی امید کی لو کم نہ کرو دیوانو۔ آندھیاں آیا ہی کرتی ہیں ہر ایک حبس کے بعد، گل شدہ شماؤں کا ماتم نہ کرو دیوانو۔ لانس نائک رمیش ویسے تو بہت خوش تھا، لیکن لاش کی طرف نظر پڑتے ہی وہ مان ہی خوف زدہ ہو گیا تھا۔ لیفٹیننٹ رام دیال شرما کو بلاؤ۔ دوسری طرف سے کسی نے خونخوار لہجے میں حکم دیا۔ رمیش آواز پہچان گیا۔ یہ آواز کرنل بھنڈاری کی تھی، جس کا تعلق 28ویں بریگیڈ سے تھا۔ یس سر، رمیش نے گھبرا کر جواب دیا۔ اس کا اشارہ ملتے ہی لیفٹیننٹ شرما دوڑا چلایا۔ کرنل صاحب ہیں، رمیش نے سرگوشی میں کہا۔ شرما اگلے ہی لمحے وہی رپورٹ پیش کر رہا تھا جو رمیش دے چکا تھا۔ چھانا پورا کی طرف سر، شرما نے مستعد انداز میں جواب دیا۔ ٹھیک، انہیں بھی تلاش کرو، ان کے بل میں گھس جاؤ۔ لیفٹیننٹ رام دیال شرما، سن رہے ہو میری بات؟ یس سر۔ کیا ابھی تو بہت دھند اور اندھیرا ہے سر۔ ہاں ابھی نہیں، کرنل گرج کر بولا۔ ابھی نہیں لڑکے، گلیوں میں اس وقت جاؤ گے تو وہ تمہیں مار ڈالیں گے۔ صبح جانا، صبح سویرے، لیکن ناکہ بندی کر لو، ایسی کہ وہاں سے کوئی نہ نکل سکے۔ یس سر، شرما نے مطمئن انداز میں کہا۔ تم جانتے ہو کہ صبح ہونے تک تمہیں کیا کرنا ہے؟ ناکہ بندی، لیفٹیننٹ نے پرجوش لہجے میں جواب دیا۔ گڈ، کرنل ہنس پڑا۔ کتنی بوتلیں ہیں تمہارے لوگوں کے پاس؟ سب کے پاس بوتلیں ہیں سر، سردی بہت ہے نا۔ شرما کے انداز میں اس بار شرانگیز شرارت تھی۔ تو سب سے کہو کہ صبح تک پیتے رہیں اور پھر چھانا پورا کو چھان ڈالیں، وہاں بہت مسلمان ہیں۔ اب اس علاقے میں ہندو جاتی کا بھی بیچ پڑنا چاہیے ینگ مین۔ اوور اینڈ گڈ لک۔ شرما نے رابطہ منقطع کرتے ہی کیپٹن سے بات کی اور پھر جیپوں، ٹرکوں اور فوجی لاریوں میں بوتلوں کے کاغ اڑنے لگے۔ جو نرے فوجی تھے انہیں دیسی شراب ملی تھی اور جو افسر تھے وہ ولایتی شراب پی رہے تھے۔ جلدی وہاں کہے ابھرنے لگے۔ لانس نائک رمیش نے بوتل سے گھٹا گھٹ کئی گھونٹ لے کر آستین سے منہ پوچھا۔ اسی لمحے اس کی نظر سلگتی ہوئی جھونپڑی کی طرف اٹھ گئی۔ وہاں شعلے بجھ چکے تھے، کہیں کہیں سے دھواں اٹھ رہا تھا اور لاش کے بالکل قریب چارپائی جل کر اب انگاروں کی شکل میں دمک رہی تھی۔ انہی انگاروں کی روشنی میں اسے دونوں لاشیں پھر ڈرانے لگی۔ ہے ماتا! رمیش گھبرا گیا۔ اسے ایسا لگا جیسے لاشیں اٹھ کر اس کا ٹیٹوا دبا دیں گی۔ اس نے گلے پر ہاتھ رکھ لیا اور پھر اسے کیا ہو گئی۔ خوف نے لانس نائک رمیش کے معدے کو الٹ کر رکھ دیا۔ اشفاق میرے بھائی، JKLF کے ایک مجاہد فیاض ڈار نے گھبرائے ہوئے انداز میں فون پر کہا۔ کئی ٹرک ابھی یہاں سے گزرے ہیں، ان کا رخ چھاپا پورا کی طرف ہے۔ لگتا ہے کہ وہاں کوئی بڑی جھڑپ ہو گئی ہے۔ مجھے اس کی اطلاع مل چکی ہے دوست، اشفاق مجید وانی نے جواب دیا۔ 25 سالہ اشفاق ابھی راول پورا سے نکلا تھا اور اس وقت بڈگام روڈ کے قریب ایک سیف ہاؤس میں فون پر بات کر رہا تھا۔ فیاض سے رابطے کا واحد مقصد یہ تھا کہ 5 مارچ کو بڈگام پیر باغ کے علاقے میں ہونے والی فائرنگ کی کمزوریوں پر گفتگو کرنا تھا۔ اس فائرنگ کے باعث اگرچہ بھارتی فوجوں میں خوف کی لہر دوڑ گئی تھی،
लेकिन इसका नुकसान भी हुआ था। वो ये कि फायरिंग के महज चंद घंटे बाद सिक्योरिटी फोर्सेज के जवानों ने पीर बाग की बस्ती में घुसकर मुजालिम की इंतहा कर दी थी। वहाँ मर्दों को कैद करके खवातीन से ज्यादती किए जाने की शिकायत भी मिली थी। इशफाक को इल्म था कि हिजबुल मुजाहिदीन के नौजवान इस वाक़े का इंतकाम लेने के लिए सर से कफन बांध चुके हैं। उसे टीपू की तरफ से ये पैगाम भी मिला था कि JKLF के साथी कहीं भी कच्चा हाथ ना मारें और अगर कोई ऑपरेशन करें तो बस्तियों से दूर रहकर, ताकि आम शहरियों से भारतीय फौज को इंतकाम लेने का मौका ना मिले। वो टीपू के इस मशवरे की दिल से कदर करता था। इसी बात वो शानापुरा के वाक़े पर भी परेशान था। उसने तमाम मकामी लीडरों से गुफ्तगू कर ली थी। कोई भी इस फायरिंग की जिम्मेदारी कबूल करने के लिए तैयार ना था, जिसके बाद फौज को छानापुरा में क्रैकडाउन का जवाब मिल चुका था। सुनो फयाज, इशफाक ने सर झटक कर कहा। अमर सिंह कॉलेज के मिनी सेक्रेटरिएट में गवर्नर की इंतजामी टीम का रुकन कैसर मिर्जा मौजूद होगा। उसे फोन करो और खबरदार कर दो कि अगर छानापुरा में भारतीयों ने पीर बाग वाली दहशत गर्दी की तो फिर हम भी सारे उसूल बालाए ताक रख देंगे। उसे कहना कि इशफाक ने इतना ही कहा कि लाइन ड्रॉप हो गई। उसे पल भर में एहसास हो गया कि कोई तीसरा शख्स भी उनकी गुफ्तगू सुन रहा था। इशफाक ने रिसीवर पटक दिया, अपनी खुद कार गन उठाई, चादर लपेटी और मकान से निकल गया। इस मकान में उसके सिवा और कोई न था। यहाँ वो सिर्फ टेलीफोन करने आता था या फिर उन कैदियों को रखा जाता था जिन्हें भारतीय फौज से साजबाज के इल्जाम में गिरफ्तार किया जाता था। आज यहाँ कोई कैदी भी न था। बस ये कलक रहेगा कि हमारा एक और सेफ हाउस दुश्मन की नजर में आ गया है। इशफाक मुजीद वानी ने ज़ेरे लब कहा और फिर फुर्ती से गलियों में निकलता चला गया। रात उसकी दोस्त थी। वो उसे अपनी आगोश में लेकर दुश्मन से छुपा लिया करती थी। आज शब भी यही हुआ था। आजादी के सवेरे के लिए जिदोजहद करने वाला ये नौजवान जो ही अंधेरे में गुम हुआ। भारतीय फौज का एक दस्ता खाली मकान पर टूट पड़ा, मगर अब वहाँ कोई न था। सिर्फ बेजान कुर्सियां थी या सर्द दीवारें। भाभी, तुम नाश्ता मत बनाओ, अभी तो अल्लाह ला करके बुखार उतरा है। जाइना ने कमरे से मुंह निकाल कर कहा। चलो अपने बिस्तर में चलो, मैं नाश्ता बना लूंगी। उसके लहजे में बावज के लिए मोहब्बत रची बसी हुई थी। दोनों नंद बावजों में मिसाली ताल्लुकात थे। 24 साला नूरा के लिए ये घर जन्नत से कम नहीं था, जहां एक तरफ शोहर अब्दुर्रहमान उन पर जान छिड़कता था तो दूसरी तरफ नंद उस पर वारी जाती थी। अब्दुर्रहमान नमाज फजर के लिए मस्जिद गया हुआ था और कुछ देर बाद वापस आने वाला था। पूरा मोहल्ला रात भर फायरिंग और धमाकों के बायस जागता रहा था। ताहम गलियां वीरान रही थी। लोगों को इल्म था कि रात के वक्त गलियों में निकलना खतरनाक है। वो ये भी जानते थे कि भारतीय फौज आसपास मौजूद है। रात के इस पहर छानापुरा में अगर चहल पहल हुई तो वो इसी तरफ का रुख कर लेगी। उन्हें यह इल्म न था कि बाज दरिंदे ऐसे भी होते हैं जिन्हें सूरज से भी शर्म नहीं आती। जाइना अभी बावज को मना ही कर रही थी कि सड़क की तरफ से बारीक गाड़ियों के इंजनों की आवाज सुनाई देने लगी। आज अभी से बसें चलने लगी हैं जाइना, नूरा ने कमजोर आवाज में कहा। नूरा की तरह जाइना को भी हैरत हुई, लेकिन वो सर झटकती हुई बावर्ची खाने में चली आई, जहां बावज ने दूध गर्म होने के लिए रख दिया था। अब्दुर्रहमान उसी वक्त घर में दाखिल हुआ, मगर मामूल के बरक्स वो बेहद संजीदा था। खौफ बर्फ की तरह उसके चेहरे पर जमा हुआ था। क्या बात है? नूरा शोहर का चेहरा देखते ही चौंक उठी। कुछ नहीं, तुम लोग क्या कर रही हो? चलो अपने घर में चलो, अब्दुर्रहमान ने तेज लहजे में कहा। क्या हुआ भैया? जाइना ने सर उठाकर बाई की तरफ देखा। मैं नाश्ता लेकर अभी आई, तुम बैठो तो। कुछ नहीं हुआ और बाढ़ में गया नाश्ता। इस बार अब्दुर्रहमान चीख पड़ा। चलो कमरे में जाकर कुंडी लगा लो, भारतीय फौजी एक बार फिर तलाशी लेने के लिए इधर ही आ रहे हैं। लानत हो उन खबीसों पर, जाइना ने गुस्सैले अंदाज में कहा। उन्हें चैन नहीं आता। ऐन उसी वक्त बाहर फायरिंग होने लगी। नूरा और जाइना दोनों दौड़ती हुई एक कमरे में बंद हो गईं। अब्दुर्रहमान ने झांक कर देखा। CIP और फौज वाले अंधाधुंध हवाई फायरिंग कर रहे थे। डरा कर मारना चाहते हैं कमबख्त, उसने ज़ेरे लब कहा और फिर अपनी लाठी तलाश करने लगा। उस वक्त उसे ये पछतावा हो रहा था कि उसने कोई हथियार खरीद कर क्यों नहीं रखा, आज काम आ जाता शायद। लाठी तलाश करते हुए वो यही सोच रहा था। दफातन दरवाजा पीटा जाने लगा। अब्दुर्रहमान की आंखें खौफ से फैल गईं। मेरा घर, मेरा ही घर क्यों? यहाँ तो हमारे सिवा कोई भी नहीं। फिर मैंने क्या कसूर किया है? किसी जलसे में गया ना जुलूस में। चौबी दरवाजे पर अब लातें मारी जा रही थी। कौन है? अब्दुर्रहमान ने लरसते हुए लहजे में पूछा। कौन है कि बच्चे, दरवाजा खोल। ये हम हैं, तुम्हारे आका, अन्नदाता, मालिक। किसी ने दर्जनों गालियां देने के बाद ललकारा। नहीं, मैं दरवाजा नहीं खोलूंगा। रहमान ने दिल कड़ा करके फैसला कर लिया। तभी उसे एहसास हुआ कि अगर उसने रजाकाराना तौर पर दरवाजा ना खोला तो उसे तोड़ दिया जाएगा। तुम लोग अंदर ही रहना। वो औरतों के कमरे के करीब जाकर बोला और फिर उसने दरवाजा खोल दिया। बाहर तकरीबन 1 दर्जन फौजी खड़े हुए थे। उनमें से चंद ने लपक कर अब्दुर्रहमान को दबोचा और फिर बाहर खींच लिया।
क्या बात है, मेरी तो सुनो। अरे अब्दुर्रहमान यही कहता रहा, मगर मजबूत हाथों ने उसे उठाकर सड़क पर पटक दिया। मुर्गा बन जा, एक फौजी ने झुक कर कहा तो वो लज कर रह गया। फौजी के मुंह से शराब की बदबू के पिचकारे आ रहे थे। वो तड़प कर उठने लगा, मगर राइफल की एक ही ज़रब ने उसे चकरा कर रख दिया। नूरा शोहर की चीख सुनकर तेजी से निकली। अभी वो बावर्ची खाने के करीब ही थी कि 20-22 फौजी बरा मार कर घुस आए। वो पलट कर भागी और दूसरे कमरे में घुस गई। कई फौजी उसके पीछे थे।